बादे नसीम की खुनक झोंकों का खैर मकदम करती हुई वो भी लॉन में चबूतरे पर बैठी पुरसोच निगाहों से मशरिक के होते गहरे किनारों को देख रही थी, जो हल्के जर्द से अब गहरे नारंगी रंग को इख्तियार कर चुके थे। जिंदगी भी तो ऐसे ही पल पल रंग बदलती है ना, कभी खुशियों की बारिश, कभी बेपनाह तमानियत की बौछार, कभी उदासी और बोझलपन की धुन, कभी मुश्किलों के बरसते तीर, कभी आजमाइशों से न बर्दाश्त सदियों पर मुहित जमाना, तो कभी बिल्कुल ही नाकाबिले बर्दाश्त तो ढेरों फिक्र और अंदेशों की परागंदगी लिए तुलू हुई जुमे की सुबह का भारी मखमूम दिल से इस्तकबाल कर वो मन भर के कदम उठाती किचन में चली आई। खुनकी बढ़ रही थी, लिहाजा फजर की नमाज के बाद सब अपने कमरों में दबके हुए थे। जिस वजह से हवेली में इतनी चहल पहल नहीं थी। इक्का दुक्का मुलाजिम बस सफाई वगैरह में मसरूफ थे। वो कहवा चढ़ाकर सलीब के करीब वापस दुखते आसाब के शिकस्ता घोड़ों को दौड़ाने लगी। किचन एंड साइंस लेबोरेटरी दो ऐसी जगह हैं जहाँ एक्स्ट्रा अलर्ट होने की ज़रूरत होती है, ना कि तखय्युल की दुनिया दरियाफ्त करने की। खोलते कहवे का बर्नर ऑफ करते बारान ने भारी लहजे में जताया तो वह हड़बड़ाकर हकीकत की दुनिया में वापस आई। मुकाबिल ट्रैक सूट में मलबूस, गले में वाइट टॉवल लिए खड़े बारान उस्मानी को देख उसकी हड़बड़ाहट सरासिमगी में बदली, जिसका असर लिए बगैर वो फ्रिज की जानिब बढ़ा। वहाँ से ऑरेंज निकाल कर सिंक पर धोता वो महारत से छिलके अलग करके जूसर मशीन की तरफ बढ़ा। वो हवन्नकपन की अमली तफसीर बनी उसी जगह खड़ी थी। जूस अपने साथ लाए बॉटल में भरते बारान ने सरसरी सी निगाह उस बुत बनी लड़की की जानिब उठाई और वापस अपना काम करने लगा। बोतल लेकर वो वापसी के लिए मुड़ भी गया, लेकिन वो सर झुकाए वैसे ही खड़ी थी। आपकी मुमानी जैसी खतरनाक खातून का आपके ख्याली मिसाइलों से कुछ नहीं बिगड़ने वाला, लिहाजा ला हासिल कोशिश से अपने आप को हल्कान करना छोड़ दें। दहलीज पर रुककर अपने मशवरे से उसका सकूत तोड़ता वो चला गया था, जिससे वो 100% मुत्तफिक थी। गाड़ी इस्लामिक सेंटर के बाहर रोककर वो डैशबोर्ड से फ़ोन फाइल उठाती अपनी लॉन्ग कोट को दुरुस्त करती इस्लामिक सेंटर के ग्लास डोर की सिमत बढ़ी थी। उसकी तवक्को के अन मुताबिक बदर बिन ज़कात डाइस पर छोटा सा माइक लिए सफ़ेद पोशाक में नुमायां हो रहा था। नीचे एक जानिब मर्द, दूसरी जानिब औरतें कतार में बैठी उसे सुन रही थी। मेरा दीन हक है, साबित शुदा। उसे किसी की लफाजी दलील और जरह की ज़रूरत नहीं है। उसकी दलील तो सारे आलम के लिए हिदायत बनाकर उतारी गई किताब खुद कुरान मजीद है, जिसकी हिफाजत की जिम्मेदारी ता क़यामत तक उस रब्बे कायनात ने ली है, जो लोहे महफूज में हमेशा के लिए महफूज है। उसका फ़ख्रिया अंदाज ईमान को ताजगी बख्श देने वाला था। वैसे जानते हैं हमारे दीन को हक क्यों कहा जाता है? मुतबस्सम सवाल उसने महफिल की जानिब उछाला। जवाबी खामोशी पर दिलकशी से मुस्कुराते माइक को शंगरफी लबों के करीब लाया। हक जिसकी तशरीह अल्फाज की कैद की कायल नहीं होती, जिसका सब आला उबाला होता है, जिसकी दलील यही है कि उसकी नफ़ी मुमकिन नहीं। हक वो जिसकी तशरीह सारी कायनात के दरख्तों को कलम, समंदर को स्याही में बदल दिया जाए तब भी मुकम्मल हो। हक वो जिसका परचम सारी कायनात के लिए रहमत बनाकर उतारे गए मेरे आका सरकारी दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों ने लहराया, जिनके खुश नसीब हम उम्मती हैं। उसके लबो लहजे में रश का मिस तबस्सुम घुल रहा था। ये हकीकत कमोबेश सभी जानते हैं। सबसे मुराद सब अहले दीन भी और गैर अल्लाह के परिस्तार भी, जिसका सबूत उनकी आए दिन की ओछी अफसोसनाक हरकतें हैं। कहीं इस्लाम को बदनाम करने के लिए की जाने वाली घटिया साजिशें, कहीं कुरान की बेहुरमती, तो कहीं मुकद्दस हस्ती की शान में गुस्ताखी। ये सारे काबिल मुज़म्मत वाक़यात सबूत हैं कि कुफ़ार भी जानते हैं हम हक हैं। हमारा कोई तोड़ नहीं, हमें ना बदला जा सकता है, ना झुकाया जा सकता है, ना मिटाया जा सकता है। वो तो बस अपनी भड़ास, अपनी नाअहली को कम ज़रफ़ी से साबित करते हैं इन नीच हरकतों से, क्योंकि हर ज़माने से बातिल जानता है कि इस्लाम का कोई मुकाबिल नहीं। वो एड़ी चोटी का जोर लगा भी लें तो धूल नहीं बन सकते, तो फिर अपनी इस नाकामी को कॉम्प्लेक्स की तरह इस तरह निकालते हैं। लेकिन हम अहले ईमान ये नहीं करते, क्योंकि हमारे दीन का दर्स ज़र्फ़ है, इंसानियत है, सिला रहमी, अमन व अमान है। हम किसी के अकायद की अंगश्त नुमाई नहीं करते हैं, हमारा दीन इसकी इजाज़त नहीं देता। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं हमारे दीन का कोई मुकाबला नहीं। हम किसी कंपटीशन के मैदान में नहीं, हम सर बुलंद रखते हैं। झुकना झुकाना दोनों हमारा वतीरा नहीं है। हाँ, लेकिन जब बात हक पर आ जाए, बातिल की गलत फहमियाँ मुजालिम में शुमार होने लगें, तो फिर हम चुप नहीं बैठते। हम सिला रहमी के कायल हैं तो हम जहाद का भी हुक्म रखते हैं। हमारे
یہی ہمارے اسلام کی خوبصورتی ہے کہ وہ آپ کو نہ دبانے کا درس دیتا ہے اور نہ دبنے کا۔ اس کی ایمان کی پختگی اور روشنی سے منور چہرہ ہر نگاہ کو خیرہ کر گیا تھا۔ وردہ بہت خاموش تھی، پچھلی نشست سے اٹھی اور گلاس ڈور دھکیل کر عجب کیفیات کا شکار بھاری دل کے ساتھ باہر نکل گئی۔ بدر جو اسے اندر داخل ہوتے دیکھ چکا تھا، فوراً سامنے کی باکس سے سینڈوچ اور پانی کی بوتل اٹھا کر اس کی جانب بڑھا۔ ایک دو لوگوں کے بڑھائے ہاتھ کو تھامتے ہوئے اس نے تیزی سے گلاس ڈور دھکیل کر باہر قدم رکھا۔ وہ گاڑی کی سمت پیش قدمی کر رہی تھی۔ آپ یہاں میری تلاش میں آئی تھی؟ اس تک پہنچنے تک اس کی سانس پھول چکی تھی۔ ایٹ لیسٹ تمہاری سپیچ سننے کے لیے تو ہرگز نہیں آئی تھی۔ وہ تنگ کر متوجہ ہوئی۔ آئی نو۔ بوتل اس کی سمت بڑھاتا وہ مبہم انداز میں مسکرایا۔ آئی کیوں ہیں آپ یہاں؟ اس کے ناتھ تھامنے پر بوتل بونٹ پر رکھتے اس نے سوال بدلا۔ یہ ڈاکیومنٹس دینے مس فاطمہ نے ہینڈ اوور کرنے کے لیے دیے تھے، اور آج صبح ہی NGO کے کام سے آؤٹ آف ٹاؤن فلائی کر چکی ہیں وہ۔ فائل اس کی سمت احسان کے انداز میں بڑھاتے اس نے تیوریاں چڑھائے رکھیں۔ آپ فاطمہ بی بی کو کس طرح جانتی ہیں؟ فائل تھامتے اس نے حیرانگی سے پوچھا۔ یہ سوال میں بھی تم سے کر سکتی ہوں، تم مس فاطمہ کو کیسے جانتے ہو؟ بونٹ سے کمر ٹکائے اس نے تیکھے چتونوں سنگ سوال برائے سوال داغا۔ وہ اس اسلامک سینٹر کی ممبر ہیں، آلسو ان کی NGO میں کچھ عرصے پارٹ ٹائم جاب بھی کر چکا ہوں۔ اچھی خاتون ہے۔ اچھی خاتون۔ تنزن لفظ دہراتی وہ ڈور کھول کر اندر بیٹھتی، اسپاٹ آنکھوں پر گوگلز چڑھاتی، ہر احساس چھپا گئی اپنا۔ بعد نماز جمعہ داجی کو پارٹی کی ارینجمنٹ کال موصول ہوئی تھی، جس وجہ سے وہ شہباز اصحاب کو ضروری ہدایات دے کر نکل گئے۔ تبسم بیگم اپنے شوہر کے ساتھ تشریف لائی تھیں، جو بیچارے خاموش تماشائی ہی رہے۔ البتہ انہوں نے حسب سابق خوب بھڑکے مارنا شروع کیں، جس کا ناظمہ بیگم معقول جواب بھی دے رہی تھی، لیکن مجموعی طور پر وہ بھاری پڑ رہی تھی۔ مجبوراً بالکنی میں کھڑے باران کو نیچے آنا ہی پڑا۔ آپ انہیں لے جانا کیوں چاہتی ہیں؟ ناظمہ بیگم کی پشت پر کھڑا ہوتے اس نے سنجیدہ سوال کیا۔ کیوں لے جانا چاہتی ہیں؟ کیسا سوال ہے یہ؟ ہماری بھانجی ہے، ظاہر ہے اس کی بھلائی سوچیں گے۔ باران کا کھرا انداز انہیں کچھ خاص نہیں بھایا تھا، تبھی وہ دیدے نچا کر بولی، مثلاً کس طرح کی بھلائی؟ اتنا جاننے کا تو ہم حق رکھتے ہیں نا؟ لب وا کر رہی ناظمہ بیگم کے شانے پر دباؤ ڈالتے اس نے سابقہ انداز اپنائے رکھا۔ کینیڈا لے کر جاؤں گی اپنے ساتھ۔ پھر وہاں کیا؟ پھر وہ وہاں ہمارے ساتھ رہے گی، یہ بھلائی ہے ان کی؟ اس کے واپس سوال اٹھانے پر انہوں نے پہلو بدلا۔ اور نہیں تو تمہارا کیا مطلب ہے؟ وہ ساری زندگی اس حویلی میں سڑتی رہے اور باہر لوگ ہم پر تھو تھو کرتے رہیں اور ہم ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھے رہیں، اپنا مذاق بنواتے رہیں؟ نہیں، ان کی دوسری شادی کروائیں۔ مشتعل ہو اٹھی وہ واپس وہی راگ الاپنا شروع ہو چکی تھی کہ باران کے اگلے جملے پر ہر سو سکوت چھایا۔ ہم نے جلد از جلد ان کی دوسری شادی کرنے کا طے کیا۔ آپ شرکت کر کے واپسی کریں گی تو ہمیں خوشی ہوگی۔ موت کے سے سناٹے میں اس کی بھاری آواز کی سرسراہٹ۔ جنگ کا آغاز؟ یہ اتنا ہی بات کرتے ہیں؟ بدر نے حیرانگی سے آنکھوں کو واہ کر کے شریر انداز میں پوچھا۔ بھائی آنگن میں ابا کے ہمراہ پودوں کو دیکھ رہے دلاور پر نظر ڈالتے اس نے گھوری ڈالی۔ دوسری طرف بدر کا قہقہا بے قابو ہوا تھا۔ چند ساتھ پہلے بدر دلاور سے بات کر رہا تھا، جواب میں حسب عادت دلاور صاحب نے دو لفظی وعلیکم السلام کے بعد ٹھیک، جی، ہوں، ہاں جیسے ایک لفظی جواب پر اکتفا کیا تھا۔ بات کرتے ہوئے تاثرات بھی اس بچے جیسے تھے جسے میڈم زبردستی اسپیشل کلاس کے لیے روک لیتی ہے۔ واقعی وہ اتنا کم بولتے ہیں یا ہماری شخصیت سے مرعوب ہو گئے تھے؟ موصوف اسے چھیڑنے کے لیے بدر نے مصنوعی تفاخر سے آنکھیں چڑھائیں جس میں شرارت ناچ رہی تھی۔ اگر اس غلط فہمی سے آپ خوش ہیں تو ہمیں کیوں کر اعتراض ہوگا؟ وہ بھی اسی کے انداز میں مسکاتی ہوئی بولی تو دوسری جانب کیفے میں بیٹھے بدر نے متاثر کن انداز میں دونوں کوہنیوں کو ٹیبل پر گاڑتے چہرے کو ہاتھ کے پیالے میں بھرا۔ بھائی ابا کی رحمت تو کافی سمجھدار ہو گئی ہے۔ اچھا کیا بنایا جا رہا ہے؟ وہ فون لے کر کچن میں چلی آئی تو بدر نے پوچھا۔ بھنڈی۔ فون ٹیبل پر رکھے فروٹر کی ٹوکری سے ٹکاتی وہ پیچھے ہوئی۔ مہمان خصوصی کے لیے کوئی اہتمام نہیں، وہ جا رہے ہیں واپس ابھی، بس آپ سے بات کروانے کے لیے ابا نے روکا تھا۔ قہوہ چڑھاتے اس نے نفی میں سر ہلا۔ کیوں رکیں گے نہیں جناب؟ اسپیکر سے بدر کی حیران آواز ابھری۔ کل رات آئے تھے، وہ کل سے ادھر ہی ہیں، سو آج جائیں گے، کام ہے کچھ ضروری انہیں، ورنہ وہ ضرور روکتے۔ چھوٹی موٹی چیزیں وہ سمیٹتی وہ رسانیت سے بولی۔ ہماری رحمت تو سائڈ بھی لینے لگی ہیں۔ بدر اس کے خاص انداز کا حظ اٹھاتے بولا تو وہ بری طرح جھینپ گئی۔ بدر کا مزاحیہ تجزیہ تھا جو بالکل درست تھا۔ وہ جب سے آئی تھی لاشعوری طور پر پوری کوشش کر رہی تھی کہ سب کے
कि सबके ना सही, लेकिन हाजी करीम और बदर की निगाहों में दिलावर का मनफी इमेज ना बने। दिलावर के मुतालिक बात करते हुए उसका लहजा खुद ब खुद रिवायती बीवियों की तरह उसकी जानिब झुक जाता था, जबकि उनके दरमियान रिवायती सा कुछ भी ना था। अब ये हर औरत के खमीर में ही शामिल है या सिर्फ उसकी खमीर का खासा था, वो नहीं जानती थी, लेकिन उस शख्स की आन बान शान को लेकर वो हसास ज़रूर हो रही थी। वो एक शख्स ज़माने में यूं अजीज़ है हमको कि उसके अक्स पर भी गर्द गवारा नहीं मुझको। आप खुश हैं ना रहमत? तवक्कुफ से बदर ने नर्म मगर मुतफिक्र सवाल किया तो खोलते कहवे में दूध डालते उसके हाथ ठिठक कर रुक गए। निगाह बेइरादा एक खिड़की से बाहर बरामदे में गई, जहाँ वो हाजी करीम के साथ खड़ा शायद किसी पूदे पर तबादला ख्याल कर रहा था। चेहरा भले बेतासुर था, लेकिन अंदाज, लिहाज और एहतराम उसकी रूबदार शख्सियत को एक ख़ास किस्म की तमकनियत और बुर्दबारी बख्श रहा था। रहमत, बदर की आवाज़ से उसका इन्हेमाक टूटा था। आपने सीट कंफर्म करवा ली? इम्तहान तो हो गए होंगे ना? बर्नर सिम करती रहमत, बदर की आवाज़ ने उसका इन्हेमाक तोड़ा था। आपने सीट कंफर्म करवा ली? इम्तहानात तो हो गए हैं ना? बर्नर सिम पर करती वो टेबल के पास आई। इस्लामिक सेंटर का कुछ काम है, वो हैंड ओवर कर दूं, उसके बाद ही सीट कंफर्म करवाने का इरादा है। अच्छा रहमत, कुछ कस्टमर आए हुए हैं, हम फिर कॉल करते हैं। गर्दन मोड़कर ग्लास डोर से अंदर दाखिल हुए वजूद को देखते वो उजलतन बोला, अच्छा भाई। कॉल डिस्कनेक्ट करने के लिए जाता उसका हाथ रुका। खुशी का पूरे यकीन के साथ नहीं कह सकते, लेकिन हम मुतमईन ज़रूर हैं। निगाह झुकाकर उसने झिझक आमेज़ तमानियत से इतराफ़ किया तो बदर खुलकर मुस्कुराया, वरना उसके सवाल टाल जाने पर वो कुछ तशवीश में पड़ा था। खुश होने की पहली शर्त मुतमईन होना है। अच्छा, अब हम रखते हैं और रूबरू मुलाकात तक जनाब को ज़रा ट्रेन कर दें। आप रिश्ते में बड़े ज़रूर हैं, लेकिन हम अच्छा थोड़ी लगेगा। अपने साले की शख्सियत से मरूब रहें। अल्लाह हाफिज़। कॉल डिस्कनेक्ट करते बदर ने शरीर शगुफ़ा छोड़ा तो वो बेसाख्ता हंस पड़ी। बहरान का सनसनीखेज़ बयान जहाँ एक जानिब ताबड़तोड़ हमले के लिए कमर कसकर मैदान में आई, बेगम नसीम पर औस की मानित गिरता उनके तुनतने मिजाज को ठंडा कर उन्हें बगलें झांकते हुए उल्टे कदम उठाने पर मजबूर कर गया था। वहीं हवेली वालों के आसाब पर खुदकुश धमाके की तरह गिरकर चारों जानिब तबाही का संगीन नक्शा खींच गया था। गमो गुस्से से फिजा में कशीदगी की कसाफत बढ़ती जा रही थी। ताहम दीजान के तहम्मुल से दाजी की वापसी तक इंतज़ार करने की हिदायत से बंधे सब फिलहाल चुप्पी साधे हुए थे। ऐसे तनावज़दा माहौल में जहाँ हवेली के मकीन से लेकर मुलाजमीन तक, तर से लेकर ऊंचे ऐवान तक दांतों तले उंगली दबाए तूफान के अगले झटके के मुंतज़िर खाइफ थे, वहीं दो अशखास ऐसे थे जिनकी कैफियत माहौल के मुतज़ाद थी। अव्वल तो इकट्ठे कई मुहाज़ों का पटारा खोल बैठे खुद बारान उस्मानी साहब, जो आराम से अपने रूम में कॉन्फ्रेंस कॉल्स में मसरूफ़ थे, जैसे नीचे कोई धमाका किया ही ना हो उन्होंने। दूसरी मोहतरमा मिज़राब, जिनके मारे खुशी के कदम ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। बस नहीं चल रहा था, पूरे गाँव में भंगड़े डालते हुए मिठाइयाँ बांटने निकले, लेकिन हाय ये मौका और ये मजबूरी। हज़ारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश पे दम निकले। बहुत निकले मेरे अरमान, लेकिन फिर भी कम निकले। सूरत हाल तो फ़िलहाल मदरजा बाला गालिब के शेर की अक्कासी कर रही थी, लेकिन वो सब्र का घूंट भरती मुतमईन थी कि उसकी इस ख्वाहिश का हसरत के सहरा में गुमनाम नहीं, बल्कि तकमीलो ताबीर के मिराज छूने का कवी इम्कान और गुमान था। क्योंकि उसे अपने भाई की दिफाई सलाहियत पर पूरा भरोसा था, जो उसके दिल के अरमानों को धूम से निकालने के पक्के इंतज़ाम अनकरीब करने वाले थे। फ़िलहाल वो ढलते शाम के साए तले बालकनी में बैठी ज़ब्त से जले पैर की बिल्ली बनी हरासा मिराल के इस्तराब और इख्तलाफ मुलाहिजा कर रही थी। तुम्हें अपनी हालत पर रहम नहीं आ रहा? बिल आखिर उसने थक कर टोका। शायद हालात को मुझ पर रहम नहीं आ रहा। अंदाज बेहद टूटा बिखरा, बेबसी और बेचारगी समेटे हुए था। मिज़राब नफ़ी में सर हिला गए। मिज़राब, मुझसे मोहब्बत करती हो ना तुम? किसी ख्याल से चौंक कर वो तेज़ी से मिज़राब के मुकाबिल आई थी। अब सबूत भी चाहिए होगा तुम्हें। उसके आस भरे सवाल पर उसने चोट की, लेकिन वो असर लिए बगैर उसके मुकाबिल कुर्सी संभाल कर बैठी। मिज़राब, प्लीज़ जाकर अपने भाई साहब से कहो कि वो अपना बयान वापस ले लें। उसे दाजी के सामने तौलत देने की बजाय उनसे गलत बयानी के लिए माजरत कर लें। दिमाग ख़राब हो गया क्या तुम्हारा? भाई साहब माजरत करेंगे, लेकिन क्यों? झटके से नशिस्त छोड़ते उसका चेहरा तना था। मिज़राब, प्लीज़ समझने की कोशिश करो ये हालात। मिज़राब, प्लीज़ समझने की कोशिश करो ये हालात। जी नहीं, समझने की ज़रूरत यहाँ किसी को है तो तुम अहमक और हवेली के दीगर मकीनों को है, मुझे या भाई साहब को नहीं, क्योंकि हमारा दिमाग बिल्कुल जगह पर दुरुस्त काम कर रहा है। लिहाजा मैं ऐसी कोई फजूल हरकत नहीं करूँगी।
اس کے دو ٹوک انداز میں ہاتھ کھڑے کرنے پر میرال کی خوف اور خدشات کی بادلوں سے بھری آنکھیں ڈبڈبائی تھیں۔ رابی پلیز میرال، آنکھیں کھولو، دنیا تمہاری طرح سیلف لیس نہیں ہے۔ اس دنیا میں جینے کے لیے خود غرض ہونا ضروری ہے۔ اگر تمہیں اپنے لیے خود غرض ہونے کے لیے فورس نہیں کر سکتی تو تم بھی مجھے میرے لیے خود غرض ہونے سے نہیں روک سکتی ہو۔ اس کی التجا کرتی کھارے پانی کے سمندر میں دیکھتی وہ تعصب زدہ مگر قطعیت بھرے انداز میں بولی تھی، تمہیں قسم ہے میری، تم ابھی اپنے بھائیسا کے پاس جاؤ گی اور بات کرو گی؟ اب بھی؟ جھٹکے سے پہلو میں گرا ہاتھ اس کا لے کر اپنے سر پر رکھتی وہ انتہائی اقدام کے تحت یہ کارروائی کر گئی تھی۔ جواباً مضراب کی آنکھوں میں اتری غصے کی لالی سے نگاہ چراتی پشت موڑ گئی تھی، جبکہ مضراب دھپ دھپ کرتی وہاں سے نکل گئی تھی۔ قسمت سے دو لوگ دشمنی مول لیتے ہیں، ایک تو وہ جو ٹکرانے کی جرت رکھتے ہیں، دوسرا وہ جسے تباہیوں کا خوف نہیں ہوتا۔ میرا شمار دونوں ہی میں نہیں ہوتا، نہ میں تباہیاں دیکھ سکتی ہوں اور نہ وہ جرت پیدا کر سکتی ہوں۔ اندر کے دھند زدہ موسم کی ہم مزاج شام سے وہ شکستگی سے زیر لب ہم کلام ہوئی تھی۔ اب یہ سوچوں کہ تو بھنور ذہن میں پڑ جاتے ہیں، کیسے چہرے ہیں جو ملتے ہی بچھڑ جاتے ہیں۔ اجڑے سے حلیے میں کھڑی اس نازک دوشیزہ کا دکھ دن بھر کے لا حاصل سفر کی تھکن سے چور سورج کو اپنے عروج و زوال کے غم سے بھی بڑا لگا تھا۔ تعصب زدہ سا وہ تگ و دو چھوڑ مغرب کے دامن میں شکست تسلیم کرتا جھک گیا تھا۔ کمرے میں بند بے وجہ اور آگ کے گردان سے دل اچاٹ ہوا تو خوف زدہ سی کشادہ فرنشڈ ہال میں نکل آئی وہ، جو مکمل اندھیرے میں ڈوبا تھا۔ ریموٹ کے ایک ٹچ سے ہال تو دودھیا روشنی میں نہا گیا، لیکن خاموشی کا تسلط ہنوز برقرار تھا۔ مس فاطمہ کی عدم موجودگی میں ہمیشہ ہی فلیٹ ایسے سائیں سائیں کرتا تھا، ورنہ ہمتاً ان کی نرم آواز فلیٹ میں گونجتی زندگی کا احساس دلاتی رہتی تھی۔ وہ تو خیر برائے نام ہی ان سے کلام کرتی تھی، بلکہ فقط ان کی باتوں کا جواب دیتی، وہ بھی من ہو تو، جس کا وہ کبھی برا نہیں مناتی تھی۔ یوں بھی ان کا حلقہ احباب خاصا وسیع تھا، سوائے مخصوص وظائف اور نماز کے پورا وقت ان کا فون انگیج ہی رہتا تھا۔ اس کے باوجود بھی کبھی وہ اس کی جانب سے غافل نہیں ہوئی تھیں۔ ابھی بھی فریج میں انواع و اقسام کی ڈشز وہ فریز کر کے گئی تھیں، جبکہ ان کا دورہ محض 2 دن کا تھا۔ فریج کا جائزہ لے کر وہ جوس کا گلاس بھر کر آ کر ہال میں رکھے صوفے پر جوں ہی بیٹھی، اسپاٹ نگاہ سیدھی عین سامنے شو کیس پر شو پیس کے ساتھ رکھے فوٹو فریم سے جا متصادم ہوئی۔ جم سی گئی تھی نگاہ وہاں، جس میں ایک بے حد حسین خاتون ایک چند سالہ بچی کو گود میں بٹھائے لمحے کو امر کرتی دلکشی سے مسکرا رہی تھی، جسے دیکھتے اس کے رگوں پے میں شرارے دوڑنے لگے تھے، جس پر ٹھنڈے ٹھار جوس کے گھونٹ در گھونٹ بھی بے اثر تھے۔ وہ قدم در قدم چلتی ہوئی شو کیس کے بالکل قریب تصویر کے عین مقابلان کھڑی ہوئی۔ آپ کے اندھے اعتبار جیسی بڑی بے وقوفی کی قیمت وہ لوگ ضرور چکائیں گے جو ذمہ دار ہے۔ آپ نے بھلے معاف کر دیا ہوگا، لیکن میں ناممکن۔ پتھریلے انداز میں تصویر کو انہی گنے چنے الفاظ سے مخاطب کرتے اس نے نفرت سے ہمیشہ کی طرح فریم کو الٹ دیا۔ دم گھٹ رہا ہے آج تو پوشاک عمر میں، جی چاہتا ہے زیست کے بخیے ادھیڑ دوں۔